अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरतुस साफ़ात का आगाज़ है। उसकी कुछ हम आयत पढ़ने की कोशिश करते हैं। पहले दुआ कर लेते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व सुब्हानल्लाहि बुक्रतम वसीला। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ व अला आलिहि वस्हाबिहि अजमाइन। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह साफ़ात मक्किया है और ज़माना वो है जिसमें यानी मक्कन्स ने, कुरैश मक्का ने अपने जुल्म की हद कर दी थी और शिद्दत अख्तियार कर लिया था। अपने उनके जो मज़ालिम थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उन्होंने उनके जुल्मों के अंदर शिद्दत इख्तियार, उनके मज़ालिम में शिद्दत इख्तियार हो गई थी। और इस सूरत में इसका जो दावत का जो रुकन है वो तौहीद तौहीद है। बास बादल मौत यानी मरने के बाद जिंदगी यानी जी उठना, और उसके बाद अकीदा रिसालत है। सूरह साफ़ात की मिलती जुलती 4 सूरतें आई हैं कुरान पाक में जो इसी की तरह से हैं। और जैसे कि वल मुरसलाती उर्फा, और एक है वज़ारियाती ज़रवा 27वें पारे में। वस उसके बाद है वन्नाज़ियाती ग़रक़ा। कोई 28 में है, कोई 29 में है, कोई 26 27, और एक और है। तो 4 या 5 सूरतें आई हैं जो इसी की तनासुब से हैं, इसी से मिलती जुलती हैं। वस्साफ़ाति सफ़्फ़ा क्या मतलब है? वाव जो है ये कसमिया के कसम है, साफ़ात यानी कि सफ़ सफ़ बांधने वाले। तो कसम है सफ़ बांधने वालों की। वस्साफ़ाती, और कसम है सफ़ बांधने वालों की। सफ़्फ़ा सफ़्फ़ा यानी कि कतार दर कतार होना या लाइन में होना। फ़ज़्ज़ाजिराति ज़जरा, ज़जर डांटने को कहते हैं। तो फिर डांटने वालों की फ़ज़्ज़ाजिराती, फिर डांटने वालों की ज़जरा के जबरदस्त डांटना। फ़त्तालियाति ज़िक्रा, तालियात तिलावत, और फिर तिलावत करने वालों की। ज़िक्रा यानी ज़िक्र की। इन्ना इलाहुकुम लवाहिद, इन्ना बिलाशुबा बेशक, इलाहुकुम इलाह तुम्हारा, लवाहिद लाम ज़बरला ताकीद के लिए, लवाहिद के बस एक ही है। इसको ऊपर कर लेंगे। सूरत साफ़ात के अंदर जो बात यहाँ बताई जा रही है, जैसे पहले बताया कि यहाँ दावत का रुकन जो है वो तौहीद है। बा से बादल मौत है यानी आखिरत, मतलब मरने के बाद दोबारा से जी उठने वाली अकीदे पर। और दूसरा अकीदा रिसालत यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत के ऊपर जो अकीदा है। तो इन चीज़ों के ऊपर इस सूरत के अंदर बात की जा रही है। और जो सबसे इम्पोर्टेंट तो कि जो मुशरिकीन और काफिरीन जो अकीदा रखते थे कि फरिश्तों के बारे में कि फरिश्ते हैं, नाउज़ुबिल्लाह अल्लाह ताला की बेटियां हैं। और वो ये एक और अकीदा ये भी रखते थे कि अल्लाह ताला पूरे कायनात का खालिक और मालिक तो है, मगर उसकी उसकी असिस्टेंस के लिए, उसकी हेल्प के लिए उसने अपने फरिश्तों को अपना जैसे वो बनाया हुआ है, और फरिश्ते जो है वो अल्लाह की बेटियां हैं।
اور اسی طریقے سے وہ اور چیزوں کو بھی جیسے کہ بت وغیرہ کو بھی وہ اپنے ساتھ ملا لیا کرتے تھے، تو ان کے دماغ میں یہ چیز بھری ہوئی تھی۔ اور جو وہ نہیں لاتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر جو ایمان نہیں لے کے آتے تھے، تو یہ ان کا یہ کہنا تھا کہ چونکہ یہ جنات اور شیطان اور جو لوگ تھے، عوام تھے، تو وہ شیطان جو تھے اوپر آسمان پہ جا کر پہلا آسمان جو ہے وہاں پر جو اندر جو ملائے اعلیٰ کے اندر جو باتیں کنورسیشن ہو رہا ہوتا تھا، تو وہ اس کو سن لیتے تھے، اور اگر اس کو سن کے وہ شیطان آ کے جنات کو بتا دیں، اور وہ جنات جو ہیں وہ پھر کسی کاہن کو بتا دیں، جس میں سے کہ ایک اگر بات سچی ہو تو 99% باتیں اپنی طرف سے کھڑی ہوئی ہوں گی، تو پھر وہ جب لوگ ان سے وہ باتیں وہ لوگوں کو اپنی باتیں بتائیں گے کہ تمہارے ساتھ یہ ہونے والا ہے، وہ ہونے والا ہے، تو وہ پھر اس کی گرویدہ ہو جاتے تھے، اور وہ خوش رکھنا چاہتے تھے شیطانوں کو اور جنات کو۔ تو ان کا یہ تھا کہ بھئی کہ وہ تو غیب کی چیزیں بتاتے ہیں، یہ جنات و شیطان، تو اور یہ جو کاہن ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ کہ وہ کہتے تھے کہ یہ بھی کاہن ہے۔ ان کا دماغ میں یہ تھی کہ یہ بھی یعنی کہ پھر فرق کیا ہے؟ تو یہ صورت جو ہے یہ اس کے اوپر سے پردہ چاک کرتی ہے اور بتاتی ہے کہ یہ کیا فرق کیا ہے۔ تو ان کی جو ایکشنز تھے، ان کی جو شیطانوں کے یا جنات کے، جو کافرین کے، جو مشرکین کے جو انداز تھے، اس کے اوپر سے یہاں سے پردہ کشی کی گئی ہے، یہاں بتایا گیا ہے، اس کا رد کیا گیا ہے کہ وہ کیا کرتے کیا تھے وہ۔ تو یہاں پر جیسے کہ بتایا میں نے کہ مشرکین کا عقیدہ یہ ہے کہ فرشتے اللہ تعالیٰ کی بیٹیاں ہیں، اور جنات اور شیاطین انسانوں سے بڑھ کر طاقت رکھتے ہیں، یعنی جنات اور شیطان جو ہیں وہ، بلکہ شیاطین کہنا چاہیے، وہ انسانوں سے بھی بڑھ کر طاقت رکھنے والے ہیں۔ تو وہ جن کو چاہے، یعنی مطلب یہ ہے کہ جنہیں چاہے وہ بینیفٹ دے دیں، اور جنہیں چاہے وہ نقصانات، کن کی بات ہو رہی ہے؟ جنات کی اور شیطان کی، کہ جس کو چاہے وہ فائدہ پہنچا دیں، اور جس کو چاہے وہ نقصان کر دیں، جس کا چاہے وہ نقصان کر دیں۔ تو چنانچہ ان سے فائدہ حاصل کرنے کے لیے انہیں وہ لوگ خوش رکھنا چاہتے تھے، اور وہ سوچتے تھے کہ ان کو خوش رکھنا ضروری ہے، لہٰذا ان کے بت بنا بنا کر ان کی عبادتیں ہو رہی ہیں، اور ساتھ میں یہ عقیدہ بھی رکھتے ہیں کہ جنات کی دوستی ہے، اور جنات کی دوستی ہے شیطانوں سے، وہ آسمان سے خبریں لاتے ہیں، اور ان میں اوپر جانے کی قدرت رکھتے ہیں۔ جنات جو ہیں وہ اوپر جانے کی قدرت رکھتے ہیں، تو کاہنوں کو جنات اور شیاطین سے غیب کی خبریں معلوم ہوتی تھیں، تو اس لیے کاہنوں کا بازار بہت گرم تھا، انہیں نذرانے دیے جاتے تھے، اور وہ اپنی جو چھوٹی سی ان کی جو وہ تھی کارروائی تھی، اس کے اندر وہ ان سب جھوٹ پر مبنی تھا ہر چیز۔ تو جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں تو یہ شعور اٹھا کہ ان نبی میں اور کاہنوں میں فرق کیا ہے، دونوں غیب کی خبریں بتاتے ہیں، تو اس صورت میں اس فرق کو کی حقیقت کو کھولا گیا ہے۔ تو والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتالیات ذکرا، یعنی قسم ہے ایک لائن میں یا ایک صف باندھنے والوں کی، اور قسم ہے بندش یا بندش باندھنے والوں کی قسم۔ بندش کیوں باندھی جاتی ہے؟ کہ اس کی طرف، یعنی ایک طرف کی چیز دوسری طرف نہ ہو جائے، ادھر کی ادھر، ادھر کی ادھر نہ آ جائے۔ اور ذکر کی تلاوت کرنے والوں کی قسم کہ تمہارا معبود صرف ایک ہی معبود ہے۔ اب یہ دیکھا جائے کہ صف باندھنے والے کون ہیں اور بندش باندھنے والے کون ہیں۔ تو روایتوں میں آتا ہے، مختلف اقوال اس کے ملتے ہیں، کہ کہیں پر بتایا گیا ہے کہ صف باندھنے والے وہ نمازی ہیں جو اپنی صفوں کا خیال رکھتے ہیں، اور بندش باندھنے والے یعنی بندش باندھتے ہیں۔ اور کس چیز سے بندش باندھتے ہیں؟ کہ شیطانی خیالات، یعنی شیطانی خیالات سے اپنے آپ کو وہ روکتے ہیں۔ یہ نماز جب پڑھ رہے ہیں تو وہ ظاہر دماغ ادھر ادھر چلا جاتا ہے، تو فوراً راستے پہ آ جاتے ہیں، اور
کوئی ان کو خیال اگر آتا ہے تو فوراً جھٹک دینا چاہتے ہیں اور پھر واپس وہ رستے پہ آ جاتے ہیں، تو بندش باندھنا چاہتے ہیں، وہ بندش باندھتے ہیں۔ تو اور یعنی وسوسوں سے وہ روکتے ہیں اپنے آپ کو، کیونکہ شیاطینی خیالات، شیاطین جو ہیں وہ گناہ پر آمادہ کرتے ہیں، یعنی شیطان کے جتنے بھی خیالات ہیں وہ انسان کو گناہ کے پر آمادہ کرتے ہیں۔ اور نماز کیا ہے؟ نماز جو ہے وہ تو ان الصلاۃ عن الفحشاء والمنکر، کیا ہے کہ نماز جو ہے وہ اپنی حقیقت سے بے حیائیوں سے اور برائیوں سے روکتی ہے۔ تو ایک نمازی اپنی زبان کو اللہ کے ذکر میں مشغول کرتا ہے، تو وہ اس کی پوری کوشش ہوتی ہے کہ وہ نماز ایسی پڑھے کہ جیسے اس کی زندگی کی یہ آخری نماز ہو، کیونکہ نماز ہے ہی وہ کہ وہ اپنے آپ کو، نماز انسان کو برائیوں سے، فحاشی سے اور بری باتوں سے، بری چیزوں سے، بے حیائی سے، ہر چیز سے وہ روکتی ہے۔ انسان کے اندر وہ ایک صفت پیدا ہو جاتی ہے جب وہ نماز پڑھنے لگتا ہے، پڑھتا ہے تو اس میں ایک چیز ایک آنکھوں میں حیا آ جاتی ہے، اور اس کو یہ سب چیزیں جو ہیں یہ اپوزٹ، یہ ساری اس کو بری لگنے لگتی ہیں۔ اسے کوئی کہنے والا نہیں ہوتا کہ بھئی ایسا کرو، ایسا نہ کرو، مگر وہ اپنا ایویلیویشن وہ خود ہی کرتا ہے۔ تو نماز انسان کو جو ہے وہ برائیوں سے روکتی ہے، اور فحاشی سے روکتی ہے۔ تو یہاں یہ اس بات کی قسم کھائی جا رہی ہے، والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتالیات ذکرا، کہ اب یہاں یہ بات بھی ہے کہ یہ نمازیوں کی طرف ذکر ہو رہا ہے کہ قسم ہے ان نمازیوں کی کہ جو اپنی صف باندھتے ہیں، اپنی صفوں کا اہتمام کرتے ہیں۔ چونکہ ایک بات یاد آ رہی ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں آپ یہ کہتے تھے کہ بھئی ایک شخص تھا اور انہوں نے ان کو رکھا ہوا تھا کہ بھئی تم جب سب لوگوں کی لائنز بنوا لو، صفیں بنوا لو، تو مجھے آ کے مطلع کر دینا۔ تو وہ شخص ان تمام نمازیوں کی صفیں بنوا کر اور ایڑی سے ایڑی لگا کر سب کو جب چیک کر لیتے کہ ہاں بھئی اب بالکل صحیح ہو گیا ہے، تب اطلاع کرتے تھے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو۔ جب وہ آتے تھے تو وہ اپنا کوڑا لے کر آتے تھے، پھر دیکھتے تھے کہ سب واقعی صحیح کھڑے ہیں کہ نہیں۔ اگر کسی کے بھی ایڑی یا ادھر ادھر نکلے ہوئے ہوتے تو وہ ان کے پاؤں کے اوپر وہ چابک پڑتا تھا کہ بھئی جب اس نے بتا دیا ہمیں آ کے کہ اب سب تیار ہیں، تو اب یہ تم لوگ کیوں ہلے جلے کیوں؟ تو یہ تھا، یعنی اس قدر انہوں نے اس کی اہتمام کیا ہوا تھا کہ صفوں میں، کہ نماز کے اندر صفیں سیدھی ہونی چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اتنا زیادہ اس کی اہمیت کے اوپر زور دیا ہے، اتنا زور دیا ہے کہ کبھی بھی ایک دفعہ آپ نے باہر نماز پڑھی اور سب لوگوں نے صف باندھ لی، اور جب آپ نے معائنہ کیا تو ایک صحابی کا سینہ تھوڑا سا آگے کی طرف نکلا ہوا تھا، تو آپ نے وہاں پہ جا کے ان کو تھوڑا صحیح کیا اور کہا کہ اے لوگو، تم اپنی صفیں سیدھی کیا کرو، صفوں کا اہتمام کیا کرو، اور میک شور کہ تم اپنی صفیں سیدھی رکھو، ورنہ تمہارے چہرے جو ہے وہ مسخ کر دیے جائیں گے۔ تو یہ جو سورت شروع ہو رہی ہے، اس میں کئی اس کے اقوال ملتے ہیں، اس میں صفیں باندھنے والوں کی بھی ملتی ہیں، اور اس کے اندر جو ہے جو مجاہدین کی طرف بھی اس کا معاملہ جاتا ہے۔ جو مجاہد ہیں وہ کیا کرتے ہیں کہ ظاہر ہے وہ گھوڑے پر ہوتے ہیں اور ان کے ہاتھ میں یہ سب نیزے وغیرہ ہوتے ہیں، لیکن وہ اپنی صفوں کو سیدھا رکھتے ہیں۔ تو بتایا جا رہا ہے کہ جیسے کہ جنگ کا میدان ہے اور وہاں پر وہ صفوں میں کھڑے ہوئے ہیں، تو والصافات صفا، تو یہ اپنے صفوں میں کھڑے ہوئے ہیں، اور ان کے ہاتھوں کے اندر جو ہے وہ نیزے ہیں یا ویپنز ہیں، اور ان کا فزاجرات زجرا، اور ان کی جو زبانیں جو ہیں، ان کی جو یعنی فزاجرات زجرا، اور وہ کیا کرتے ہیں، وہ ڈانٹنے والے ہیں، اور لیکن ان کی جو زبانیں ہیں وہ تر ہیں، ذکر الہی کے اندر وہ تلاوت کر رہی ہیں اور ذکر کر رہی ہیں۔ ان کا جسم جو ہے وہ اس میں ان کے ہاتھوں میں ویپنز ہیں، اور وہ اپنے جسم سے وہ لڑ رہے ہیں، اور مجاہد ہیں، اور وہ لڑ رہے ہیں میدان جنگ کے اندر، اور زبان پہ ان کے جو ہے اللہ تعالیٰ کا ذکر ہے، اور وہ صفوں میں
صفوں کے اندر وہ برابر اپنی صفوں کا انہوں نے خیال رکھا ہوا تھا. تو اللہ تعالیٰ ان کی بھی قسم کھا رہے ہیں. اور اس کے علاوہ جو اس میں قسم کھائی جا رہی ہے وہ فرشتوں کی ہے کہ وہ فرشتے ہیں. کوئی کہتا ہے کہ یہ جو بادلوں کے اوپر بادلوں کو کی جب جھنکار ہوتی ہے یا گڑگڑاہٹ ہوتی ہے تو جو وہ جو ہیں وہاں پر بھی فرشتے ہیں اور وہ فرشتے جو ہیں وہ لائن میں ہیں اور وہ فرشتے جو ہیں وہ مطلب وہاں پر ہیں. اور کوئی اقوال ایسا بھی ملتا ہے کہ یہ فرشتے جو ہیں یہ اللہ تعالیٰ کے پاس ہیں اور وہ قطار در قطار ہیں. بے شمار فرشتے ہیں اور وہ سب قطار میں کھڑے ہوئے ہیں اور وہ اللہ کی کمانڈمنٹس کے لیے اللہ کے حکم کے لیے وہ منتظر ہیں کہ کب اللہ کا کمانڈ ملے گا اور کب وہ جا کے فوراً جا کے وہ کام کر لیں گے. تو یہ اس میں اقوال ملتے ہیں اس چیز کے. ان تمام چیزوں کی قسم کھانے کے بعد اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ بے شک تمہارا رب جو ہے وہ تو ایک ہی رب ہے. ایک ہی رب ہے وہ جو کہ رب ہے رب السماوات والارض. وہ آسمان اور زمینوں کا آسمانوں کا اور زمین کا رب ہے وہ. اور رب ہے کا مطلب کیا ہے؟ رب کا مطلب پالنے والا، کھلانے والا، آپ کو ہر چیز آپ کے بارے میں جاننے والا، آپ کی ہر چیز وہ مہیا کرنے والا، ہر چیز کو دینے والا، اسے رب کہتے ہیں. تو وہ آسمانوں کا بھی رب ہے اور زمین کا بھی رب ہے. اور وما بینہما، اور جو ان دونوں کے درمیان میں ہے، وہ رب المشارق، اور وہ ان دونوں کے جو بیچ میں ہے اس کا بھی رب ہے. اور جو مشارق ہیں ان کا بھی وہ رب ہے. مشارق کا مطلب یہاں پہ کیا ہوا؟ مشارق کا مطلب یہ ہے کہ پلورل ہے مشرق کا. یہ مطلب یہ کہ ساری ہی مشرقوں کا، لیکن مشرق تو ایک ہی ہے نا. لیکن ایسا نہیں ہے، چونکہ روزانہ جو ہے وہ مشرق جو ہے وہ بدلتا رہتا ہے. جو ریئل مشرق ہے وہ ڈفرینٹ ہو جاتا ہے، اس لیے کہ یعنی جو ریالٹی ہے، جو دیکھا جائے تو سورج جو ہے وہ بھی اس کا مشرق جو ہے تو ہر روز اس کا مشرق ڈفرینٹ ہوتا ہے. اور اب ہم ایک دوسرا مشرق بھی ہوتا ہے. جیسے ہم کہیں کہ بھئی ہم یہاں پہ رہ رہے ہیں، ہم تو اس طرف کر کے نماز پڑھتے ہیں، اس طرف ہمارا سورج نکلتا ہے. اور لیکن ہمارے لیے کچھ اور ہے. اور اگر ہم جیسے ہندوستان وغیرہ کی طرف پوچھیں کہ بھئی ان کا مشرق کدھر سے نکلتا ہے، تو ان کا مشرق جو ہے وہ جاپان کی طرف وہ مشرق ہے ان کا، جبکہ ہمارا مشرق جو ہے وہ دوسری طرف ہے. تو لوگوں کی یعنی اور دوسری بات یہ موسموں کے فرق سے بھی، موسموں کا جو فرق ہوتا ہے تو اس سے بھی مشرق جو ہے وہ چینج ہو جاتا ہے. مشرق جو ہے موسموں کے فرق سے بھی چینج ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ مشرق کی بات ہو رہی تھی. اور یہ محاورتاً بھی استعمال کرتے ہیں عرب. کبھی ان کو کہنا ہوتا ہے تو وہ مشرق مغرب دونوں باتیں کہہ دیتے ہیں. کبھی وہ مشرق کے اندر مغرب بھی کہہ دیتے ہیں اور کبھی ان کے اندر چاروں چیزیں شمار ہو جاتی ہیں. تو یہ ایک محاورتاً بھی بات کہتے ہیں. بہرحال یہاں پر اللہ رب العزت نے فرمایا یعنی کہ وہ رب المشارق، یعنی کہ وہ رب ہے تمام مشرقوں کا، وہ رب ہے کہ انا بے شک ہم نے زینا السماء، کہ ہم نے مزین کر دیا ہے آسمان کو، آسمان دنیا کو، بزینت الکواکب. کواکب از دا پلورل آف کوکب. کوکب کہتے ہیں تاروں کو، ستاروں کو. کہ اس دنیا کا جو آسمان تو ساتھ ہے نا، لیکن جو دنیا کا جو آسمان ہے اللہ رب العزت نے اس کو بہت خوبصورت ستاروں کے ساتھ مزین کر دیا. جیسے کہ آپ سمجھ لیں کہ کسی چادر کے اوپر یا کسی دوپٹے کے اوپر وہ لگے ہوئے ہوں، ستارے لگے ہوئے ہوں، تو کتنا خوبصورت نظر آتا ہے. اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے ایک تو آسمان میں یہ ستارے لگائے ہیں. اب یہ ستارے کوئی وہ نہیں ہے اس میں کہ کوئی سمجھے کہ ٹکے ہوئے ہیں یا ٹکے ہوئے ہیں، وہ نہیں ہے، بلکہ یہ ستارے الگ ہیں اور کسی چیز سے یہ پیوست نہیں ہیں، چپکے ہوئے نہیں ہیں. یہ الگ اپنی دنیا میں ہیں، یہ الگ ہے، معلق ہیں. یہ آسمان سے آسمان کے نیچے ہیں اور یہ ستارے ہیں. اب ہمارا جو آسمان دنیا ہے، یعنی دنیا کی طرف ہمیں جو آسمان نظر آتا ہے، یہ ستارے وہیں پر ہیں، اور آسمانوں پر یہ ستارے نہیں ہیں. تو اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اس کی خوبصورتی کے لیے اللہ رب العزت نے آسمان دنیا کو یہ تاروں سے مزین کیا ہے. ایک تو اس کی یہ وجہ ہے. اب دوسری وجہ یہ ہے کہ وہ حفظم من کل شیطان مارد، کہ اور حفظم یعنی حفاظت کے لیے اور حفاظت کرنے کے لیے، من کل ہر شیطان مارد. جو مارد کہتے ہیں سرکش کو، جو کہ سرکشی پر آمادہ ہوتا ہے،
सरकश किसे कहते हैं कि जो कहना नहीं मानता है, जो बिल्कुल आउट ऑफ कंट्रोल होता है। शैतान का तो नाम पता ही है। तो मिन कुल्ली के हर सरकश शैतान से अल्लाह ताला ने इन सितारों के जरिए जो आसमानी दुनिया में हैं, अल्लाह ताला ने इनकी हिफाजत, किसकी हिफाजत की है, यानी आसमान किस बात की, अब वो अभी वो बात बताई जा रही है। तो ये वाली तो बात समझ में आ गई कि आसमान दुनिया के ऊपर ही सितारे हैं, और ये सितारे जो हैं ये कहीं पेवस्ता नहीं हैं, बल्कि ये अलग से हैं, और ये दुनिया वालों की खूबसूरती के लिए हैं। एक तो ये वजह है, और दूसरी वजह यह है कि ये हिफाजत करते हैं मिन कुल्ली, हर किस्म का जो सरकश शैतान होता है उसकी आमदरफ्त के लिए, उस इस बात के लिए कि वो आकर कोई चीज उचक लें, कोई चीज ले लें, कुछ कन्वर्सेशन सुन लें, तो उसकी वजह से उनको मारा जाता है। तो वो यानी वो सर उनकी हिफाजत की, उनसे हिफाजत की जाती है। आगे चलेंगे, आयत नंबर 8 में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि ला यसम्माऊन इलल मलाइल आला व युक़ज़फ़ून मिन कुल्ली जानिब। ये क्या है इसका यसम्माऊना? यसम्माऊना के इसका सही मतलब ये नहीं कहते कि वो लोग के सुनना, हालांकि सीन मीम और आइन है, समाअत से बना है, लेकिन यहाँ पर वो नहीं है। यहाँ बताया जा रहा है कि वो कान भी नहीं लगा सकते हैं। किस तरफ? इलल मलाइल आला। मलाइल आला क्या है? मलाइल आला यानी कि ऊपर का जो तबका है, आसमान दुनिया से ऊपर का जो तबका है उसे कहते हैं मलाइल आला। तो वो वहां पर कान भी नहीं लगा सकते हैं शैतान। और अगर वो लगाएंगे तो क्या होगा? वो युक़ज़फ़ून मिन कुल्ली जानिब, तो उनको फिर वहां से उनकी ऐसी दादरसी की जाएगी कि वो उनको डांटा डांटा जाएगा, डपटा जाएगा, और उनको उनके उनको हर तरफ से, मिन कुल्ली जानिब का मतलब हर तरफ से आ, उनके ऊपर उन्हें मारा जाएगा, यानी उनके ऊपर उन पर फेंका जाएगा। वो युक़ज़फ़ूना, उनके ऊपर फेंका जाएगा। क्या फेंका जाएगा वो बताया जाता है यहाँ पर कि दुहूरन वलहुम अज़ाबुन वासिब, यानी उनको दूर हटाने के लिए या भगाने के लिए। जब वो आ जाते हैं, अव्वल तो वो आ नहीं सकते, लेकिन अगर वो करीब आ भी जाते हैं और वो भागते भागते में कोई ऐसे लफ्ज या कोई ऐसी चीज अगर वो सुन लें, कोई कन्वर्सेशन सुन लें फरिश्तों के, तो वो फिर क्या होता है, उनको वो भगाने के लिए उनको उनके ऊपर उन्हें भगाया जाता है, उन्हें मारा जाता है, भगाया जाता है। किस चीज से? उनको क्या चीज फेंकी जाती है उनकी तरफ? इल्ला मन खतिफा खतिफल खतफता फअतबअहु शिहाबुन साकिब। तो शिहाबुन साकिब से उनकी दादरसी की जाती है, उससे उनको मारा जाता है, उससे उनको उनके पीछे वो छोड़ा जाता है। अब शिहाब साकिब जो है वो एक तरह का शोला है। और ये जो कहते हैं कि ये सूरज के इर्द गिर्द एक हाला सा बना है, वो हाला जो है वो जैसे ईंटें होती हैं, वो ईंटों की तरह से बना हुआ है, और वो हर रोज जो है वो कुछ ना कुछ ईंटें जो है उनमें से गिरती हैं। वही जो है वो उसकी वो मतलब वो गर्म है, और वो उसके अतराफ में है वो चीज। तो जब ये क्या होता है, ये वो भी बहुत ज़ाहिर बहुत गर्म होती है। हालांकि शैतान जो है और जिन्नात जो है ये आग से ही बने हुए हैं, लेकिन जब ये जो चीज जो है ये कितनी गर्म होती है, ये शोला है, तो ये शोले से इनकी दादरसी की जाती है। यूं समझें कि फ़अतबअहू के इत्तिबा करना, इत्तिबा यानी कि पीछा करना, यानी वो शैतानों को के पीछे मारा जाता है ये शोला, उनकी दादरसी की जाती है। अब आयत नंबर 11 को देखते हैं हम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया फस्तफ्तिहिम, इस्तिफ्ताह करना क्या है? पूछना। यानी कि क्या है कि चुनाचे पूछो आप उनसे। फस्तफ्तिहिम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये सारी बातें जब ये बता दी कि तुम्हारा रब जो है वो एक ही है, ये वाहिद एक है, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम आसमानों का और ज़मीन का और जो कुछ भी इनके बीच में है, और मशारिक़ का, और ये सब सिर्फ सितारों का, और उसके अलावा इनकी बात इस सब इसका भी प्रोटेक्शन है कि अगर वो आ जाएं, शैतान आ जाएं और बात सुनने के लिए, तो उनका क्या क्या उनके साथ किया जाता है। और इन तमाम बातों के बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि चुनाचे पूछो आप उनसे, ए हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप उनसे पूछिए कि अहुम अशद्दु,
अहम अलिफ ज़बरा का मतलब क्या, हम वो, अशद्दु, अशद्दु इज द सुपरलेटिव डिग्री ऑफ शिद्दत, शिद्दत शदीद, टू मच, बहुत ज्यादा सख्त, तो अशद्दु है खल्कन, यानी क्या वो जो है वो ज्यादा मुश्किल में है, पैदाइश में जो है, यानी उनका पैदा करना जो है वो मुश्किल है, या मन खलकना, या फिर ये कि जिन्हें हमने पैदा किया है। यानी हमने जिनको पैदा किया है कि क्या वो चीज मुश्किल है, या फिर इनको ये जो चीज है ये मुश्किल है। इन्ना खलकनाहुम मिन तीनिल लाजिब, कि बेशक हमने खलकनाहुम, बेशक हमने खलकनाहुम, खलक पैदा ना हमने हम उनको, मिन तीनिल लाजिब, तीनिल लाजिब जो है ये, तीन कहते हैं मिट्टी को, लाजिब ये है ये गारा, जो जिसके अंदर मिट्टी होती है, तीनिल लाजिब के साथ हमने उनको, लेसदार जिसे गारा कहते हैं, उसके साथ हमने इनको बनाया है। बल अजिबता व यस्खरून, बल बल्कि अजिबता ता आप, और ताज्जुब, और आप तो, बल्कि आप तो ताज्जुब करते हैं, बल अजिबता बल्कि आप तो ताज्जुब करते हैं, वो यस्खरून, वाह और यस्खरून मस्खरापन, और क्या है उसमें, इसका क्या मतलब होता है, ये मजाक उड़ाना। तो ए हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये तमाम बातें देख कर कि किस तरीके से इनको, लोगों को, इंसानों को पैदा किया, शैतानों को पैदा किया, जिन्नात को पैदा किया, और किस तरीके से प्रोटेक्शन है, और किस तरीके से फरिश्ते खड़े हुए हैं, और तमाम चीज़ों को, आप आपको तो ताज्जुब होता है, और ये लोग जो हैं ये सब कुछ देखने के बावजूद, और सबसे बड़ी बात तो ये है कि आप, यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन लोगों के दरमियान में हैं, उनके पास हैं, एक रसूल उनके पास है, और वो उन्हें वो चीज़ नजर नहीं आती और वो मजाक उड़ाते हैं। बल अजिबता वयस्खरून, इसका मतलब यही हुआ कि बल्कि आप तो ताज्जुब करते हैं और ये जो है ये मजाक उड़ाते हैं। व इज़ा ज़ुक्किरू ला यज़कुरून, और वइज़ा, और जब क्या होता है, ज़ुक्किरू, ज़ुक्किरू जो है मजहूल है, कि जब जिक्र किया जाता है, जिक्र का एक तो मतलब कुरान पढ़ना भी होता है, एक तस्बीह पढ़ना भी होता है, और दूसरी नसीहत भी होती है। तो उसके जब और क्या होता है कि जब नसीहत की जाती है, जब इन लोगों को कोई नसीहत की जाती है तो वो क्या करते हैं, ला यज़कुरून, तो वो नसीहत को कबूल नहीं करते हैं। व इज़ा रअौ आयतन आयतन यस्तस्खिरून, और जब क्या होता है, रअौ, रअौ कि जब वो देखते हैं, कोई निशानी देखते हैं, तो वो खूब मजाक उड़ाते हैं उसका, उन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खूब मजाक उड़ाते हैं वो। वक़ालू, और वो कहते हैं, इन हाज़ा इल्ला सिहरुम मुबीन, कि नहीं है ये इल्ला मगर ये कि सिहरुम मुबीन, ये खुल्लम खुल्ला ये जादू है। वो ये कहते थे कि वो ये सब कुछ जो है ये जादू है। इज़ा मितना व कुन्ना तुराबन तुराबन व इज़ा मन आइन्ना लमबऊसून, तो आइजा कि क्या, जब मितना, ना हम, मितना मौत से बना है, मर जाएंगे, कि जब हम मर जाएंगे, व कुन्ना, और जब हम हो जाएंगे, तुराब हो जाएंगे, तुराब यानी कि मिट्टी हो जाएंगे, यानी मरने के बाद हमारी हमारी बॉडी जो है, हमारी गोश्त वगैरह, पसलियां, हर चीज जो है वो तो मिट्टी में मिल जाएगी, और हम हड्डियां हो जाएंगे। तो क्या हम लोग उसके बाद फिर, आइन्ना तो क्या, यकीनन हम, लमबऊसून, बासा, बाइंसा, बासा कि हम क्या उठाए जाएंगे, कि क्या हम यकीनन कि वाकई हम उठाए जाएंगे, यूं पूछते थे। अवा आबाउना लव्वलून, और क्या हमारे बाप दादा भी जो पहले हैं वो वाले, वो भी उठाए जाएंगे क्या। कुल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दीजिए, नाम हाँ, वान तुम दाखिरून, और तुम जलील भी होगे। फ़इन्नमा हिया ज़जरतुन वाहिदा, फ़इन्नमा का मतलब क्या हुआ कि फिर, और फिर यकीनन, यानी फा ज़बर फा पस, और इन नमक, और उसके अलावा नहीं है कि, या यकीनन हिया कि वो, ज़जरतुन वाहिदा कि वो एक डांट होगी, एक डांट होगी, जिस वक्त सूर फूंका जाएगा,
تو اس وقت ظاہر ہے سور جب پھونکا جائے گا تو قیامت آئے گی، لیکن قیامت کے آنے سے پہلے کے بہت ساری چیزیں شروع ہو چکی ہوں گی، اس کے سائنس جو ہیں وہ شروع ہو چکے ہوں گے، بلکہ ایک جگہ یوں بھی ہے کہ ایک ران جو ہے وہ ران سے بات کرے گی، خیر وہ چیز تو ابھی نہیں آئی ہے، لیکن یہ بھی اس میں آئی ہے بات کہ ران جو ہے ران سے بات کرے گی، اور بہت ساری اور اس کے سائنس کہتے ہیں، تو وہ جو ہے وہ کچھ آ چکے ہیں، اور ایون کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کہ مفہوم ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دنیا میں پیدائش سے ہی جو ہے وہ دوزخ سوری جو قیامت جو ہے وہ اس کی یعنی اس کی وہ نزدیک آ گئی ہے، یعنی کہ آپ نے 2 انگلیاں کر کے بتائیں کہ جیسے کہ اس طریقے سے کہ قریب آ گئی ہے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چونکہ آخری نبی تھے، آخری رسول تھے، اب تو کوئی نبی نہیں آنے والا، تو اب بس اس کے بعد جو ہے اب شروعات ہو چکی ہیں، اور وہ قیامت کی طرف ہی سب جا رہے ہیں۔ تو یہاں یہ جس طرح سے بات کر رہے ہیں، یہ انہوں نے کہا کہ کیا واقعی کہ ہم لوگوں کی جب ہڈیاں پسلیاں ہم مر آ گئے تو کیا پھر ہم دوبارہ سے ہمیں اٹھایا جائے گا، اور ہمارے والدین ہمارے آباء و اجداد ہیں کیا انہیں بھی اٹھایا جائے گا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا ہاں، اور یہ کہ تم تاخرون بھی ہو گئے، یعنی کہ تم ذلیل بھی ہو گئے، اور اس کے بعد پھر کیا ہے کہ اور بس اس کے سوا کچھ نہیں کہ وہ ایک جو ہے وہ ایک ڈانٹ ہوگی، زجرہ جو ہے وہ بتاتے ہیں کہ ایسی بات کو کہتے ہیں، ایسے آواز کو کہتے ہیں جس میں الفاظ نہیں ہوتے، جیسے کہ ہم جیسے جانوروں کے پیچھے ہم کہیں ٹک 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 کر کے بولیں، یعنی کوئی ایسی ہم ورڈز استعمال کریں جس میں کوئی الفاظ نہیں ہوتے، تو اس کو کہتے ہیں زجرہ۔ اب زجرتوں واحدہ کہ ایک ہی وہ آواز ہوگی، اور ایک طرح کی ڈانٹ ہوگی وہ، تو اچانک وہ جو ہوں گے فَإِذَا هُمْ يَنظُرُونَ، پھر اچانک وہ کیا ہوگا، وہ سب کے سب جو ہوں گے وہ دیکھتے ہوں گے، ینظرون نظارہ سے بنا ہے، نظر کرنا، دیکھنا، تو وہ سب کے سب وہ دیکھیں گے، وَقَالُوا يَا وَيْلَنَا هَذَا يَوْمُ الدِّينِ، اور پھر وہ کہیں گے کہ ہائے ہماری کمبختی، ہائے ہماری بدبختی، یہی تو ہے وہ یوم الدین، یہی تو ہے وہ جزا کا دن، ھذا یوم الفصل الذی کنتم بہ تکذبون، کہ یہی تو وہ فیصلہ کا دن ہے کہ جس کا کہ تم تھے بہ تکذبون، کہ تم اس کو تکذیب کیا کرتے تھے، تم اس کو مانتے نہیں تھے، تم جھٹلایا کرتے تھے، یہ وہی تو ہے۔ پھر کہا جائے گا احشر الذین ظلموا، کہ جمع کر لو ان لوگوں کو ظلموں کے جنہوں نے کہ ظلم کیا تھا، وازواجہم، اور ان کے جو ازواج ہیں، حالانکہ ازواج تو کہتے ہیں جوڑوں کو، جیسے کہ بکرا بکری کا جوڑا ہے، عورت مرد کا جوڑا ہے، اور بھی، لیکن یہاں پر وہ ازواج سے مراد یہ ہے کہ ان کے جوڑے ہیں، یعنی وہ جوڑے ہیں جس میں یعنی جن کے اندر سیم سملیرٹیز پائی جاتی تھیں، ان کے ظلم کی کرنے کے لیے جو وہ کام کرتے تھے، تو ان کے ساتھ جو لوگ شریک ہوا کرتے تھے تو ان جیسا مزاج رکھتے تھے، ان جیسی وہ کوالٹی رکھتے تھے، تو ان کی بات ہو رہی تھی، ان کو بھی جمع کر لو، وما كانوا يعبدون، اور وہ جن کی یہ عبادت کیا کرتے تھے ان کو بھی لے آؤ، یعنی بتوں کو لے آؤ، اور جس کو وہ کیا کرتے تھے ان سب کو لے آؤ، تو من دون اللہ، اللہ کو چھوڑ کے، فہدوہم الی صراط الجحیم، اللہ کو چھوڑ کے یہ عبادت کیا کرتے تھے اوروں کی، تو ان کو لے کر آؤ، فہدوہم، اور ان کو دکھا دو رستہ، پھر ان کے رہنمائی کر دو، کس طرف کی، ان کو جہیم کی، یعنی کہ دوزخ کی طرف ان کو گامزن کر دو، اور ان کو دکھا دو کہ بھائی وہاں پر دوزخ ہے، چلو لائن بنا کے چلو، وقفو، اور پھر جب یہ جانے لگیں گے تو ان کو تھوڑا سا روکا جائے گا، وقفو کا مطلب ہے وقفہ، نظر آ رہا ہے، وقفو یعنی کہ ٹھہرنا، وقفوہم، پھر ذرا ٹھہراؤ تو ان کو، انہم، ان کو ذرا ٹھہراؤ، مسئولون تو سوال وہ کیے جائیں گے، سوال نظر آ رہا ہے، سین حمزہ اور لام، تو وقفوہم، ذرا ان کو ٹھہراؤ تو صحیح، انہم، بے شک وہ، مسئولون، وہ سوال کیے جائیں گے، ان سے پوچھ گچھ کی جائے گی، ان سے کوشچنز کیے جائیں گے، ما لکم لا تناصرون، کیا ہوا ہے تمہیں کہ تمہارے آج کوئی
नासिर भी नहीं है, नासिर नसरा यानी वही रूट वर्ड है इसका, यानी कि कोई मददगार नहीं है। क्या हुआ, वो दुनिया में तो बहुत सारे तुम्हारे मददगार थे, आज क्या हुआ, यहाँ पे कोई मददगार नहीं है, तुम चले हो जहीम की तरफ, तुम चले हो दोजख की तरफ, और आज तुम्हें कोई बचाने वाला भी नहीं है। बल्कि हुमुल बल हुमुल यौमल यौमा मुस्तस्लिमून, बल्कि वो आज क्या कहेंगे, वो बिल्कुल मुस्तस्लिमून हो जाएंगे। मुस्तस्लिमून का मतलब यही है कि फर्मा बरदार हो जाएंगे, एकदम अपना सर झुका देंगे, उन या वो शर्मिंदगी से सर झुकाएंगे, या वो इस वजह से कि कोई, यानी कि उन्होंने अपनी अब सच उन्होंने देख लिया, अब उन्होंने हर चीज, उनकी आंखें जो है, उनकी आंखों के सामने सब कुछ आ गया, अब हर चीज क्लियर कट समझ में आ गई उनको। तो वो अपने नेदामत से ये कैसे होंगे, वो अपने आंखें, अपने सर जो है वो झुका लेंगे। और उसके बाद ये इस्लाम का मतलब भी यही है कि सर झुका लेना, और विदाउट एनी क्वेश्चंस, कोई चूं चरा नहीं करना, जो कहा गया बस कर लो, यही इस्लाम है। तो बल हुमुल यौमा मुस्तस्लिमून, बल्कि वो आज ये क्या करेंगे, आज वो बिल्कुल फर्मा बरदार हो जाएंगे। वो अक़बल बादुहुम अला बादिन यतसाअलून, और वो क्या होगा कि वो कहेंगे, वो अक़बला, और वो यानी अकबला से मुराद ये है कि वो एक दूसरे की तरफ देख कर वो, यानी अब यहाँ पर वो बात आ रही है कि भाई तुमने हमें किया, तुमने हमें किया, तुमने हमें ना उकसाया। तो अकबला का मतलब यही है कि वो एक दूसरे की तरफ देखकर वो मुतवज्जा होंगे, बादहुम उनमें से बास अला बात पर, बाज लोगों पर, और उनसे वो एक दूसरे से वो क्वेश्चंस करेंगे, वो एक दूसरे को पूछेंगे। वह अकबला बादहुम अला बादिन यतसाअलून, वो क्वेश्चंस करेंगे आपस में, एक दूसरे को देखकर मुतवज्जा होंगे, बाज उनमें से बास बास के साथ, और वो सवाल करेंगे, वो क्वेश्चन करेंगे, वो कहेंगे कालू, कालू वो कहेंगे, इन्नकुम बेशक तुम थे तातूनना अनिल यमीन, कि तुम जो थे ना वो हमारे पास आते थे, अम, अ, हमारे पास अनिल यमीन, यमीन जो कहते हैं वो सीधे हाथ को कहते हैं, कसम को भी कहते हैं, लेकिन यहाँ पर जो है वो शिद्दत बताई जा रही है, या पावर बताया जा रहा है, या ताकत बताई जा रही है, कि बेशक तुम जो थे ना वो तुम हमें, यानी हमारे पास आया करते थे, हमको एक तरह से वर्गलाने के लिए, या हमको हमारे साथ तुम जैसे हमको, हमें धकेल रहे थे, या तुम हमको फोर्स कर रहे थे, धकेलना भी नहीं, वो गलत वर्ड है, फोर्स कर रहे थे, यानी तुम हमारे साथ फोर्सफुली ये काम कर रहे थे, और हमको तुम्ही ने हमको जो है ना इस तरफ, इस रास्ते की तरफ हमको तुम लेकर गए हो। तो कालू वो कहेंगे, बल्लम तकून मुमिनीन, बल्कि तुम तो बल के लम नहीं, तकूनु, तकूनु तुम थे, मुमिनीन तुम तो खुद ही ईमान लाने वाले थे, यानी कि तुम तो खुद ही ऐसे ऐसे थे। वमा काना, और ना काना था, लना हमारे लिए, में अलैकुम तुम पर, मिन सुल्तान कोई गलबा, कि हमने तुम्हें बिल्कुल भी नहीं बरगलाया है, बल्कि तुम खुद ही ऐसे थे, हमारे तुम्हारे ऊपर हमारा कोई वो नहीं थी, कोई गलबा नहीं था, कोई फोर्स नहीं था, बल तुम कौमन तवागीन, बल्कि तुम तो ऐसे कौम थे, ऐसे लोग थे कि तुम तो हद से बढ़ जाने वाले थे, तवागीन यानी हद से बढ़ जाने वाले थे तुम तो। फहक्का अलैना कौलु रब्बिना, तो हक्का, कि बस फिर तो हक साबित हो गया, अलैना हमारे ऊपर, कौलु रब्बिना हमारे रब का जो बात है वो तो हमारे ऊपर अब तो साबित हो गई। इन्ना लजायकुन, बस बेशक अब तो हमें ना जायका चखेंगे, अब तो हमें ना ये चखने वाले हैं यहाँ का। फ़अग़वैनाकुम इन्ना कुन्ना गावीन, फ़अग़वैनाकुम बस बहकाया हमने तुम्हें, फ़अग़वैना ना हमने कुम तुमको, कि अगर हमने बस बहकाया हमने तुमको, इन्ना बिला शुबा हम कुन्ना हम थे गावीन, हम तो खुद ही बहके हुए थे, हम तो खुद ही बेराह रवी को इख्तियार किए हुए थे, हम तो खुद ही गामजन थे बेराह रवी की तरफ, हम तो सीधे रास्ते पर नहीं थे। तो फ़इन्नकुम यौमइज़िन फ़िल अज़ाबि मुश्तरिकून, तो वापस इन्नकुम बेशक वो, यौमइज़िन उस दिन, फिल अज़ाबी वो अजाब के अंदर होंगे, अजाब में होंगे, मुश्तरिकून, मुश्तरिकून में मुश्तरका, मुश्तरका का मतलब क्या होता है कि, यानी कि शराकत के साथ, कंबाइन, एक दूसरे के साथ। तो वो इन चीजों, अजाब के अंदर क्या होगा, इस अजाब में भी वो एक दूसरे के शरीक होंगे। इन्ना कज़ालिका नफ़अलु बिल मुजरिमीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे हैं कि बेशक हम
कज़ालिका इसी तरीके से नफ़अलु हम करते हैं, यानी हम यही मतलब हम ऐसे ही करते हैं मुजरिमीन के साथ, जो हमने अभी ऊपर बताई बात यहाँ पर। तो मुजरिमीन जो हैं, जो उनके साथ हम मुजरिमों के साथ हम ऐसा ही बर्ताव करते हैं। इन्नहुम यकीनन वो कानू वो लोग हैं, इज़ा इज़ा क़ीला कि जब कहा जाता है लहुम उनसे, ला इलाहा कि नहीं कोई माबूद इल्लल्लाह अल्लाह के सिवा, यस्तकबिरून तो वो क्या करते थे, वो तकब्बुर, तकब्बुर नजर आ रहा है, किब्र काफ बारा, किब्र अपने आप को बड़ा समझना, व यकूलूना और वो कहते थे, आइन्ना लतारिकु आलिहतिना लिशाइरिम मजनून, वो यकूलून और वो कहते थे कि आ इन्ना कि क्या, अलिफ ज़बर आ क्या, इन्ना हम, यकीनन हम, लतारिकु, तारिकु में देखिए तर्क नजर आ रहा होगा। तर्क का मतलब क्या होता है, छोड़ देना। तो लाम ज़बर शुरू में जो है ताकीद के लिए, तो क्या वाकई हम और वाव अलिफ जो आखिर में नजर आ रहा है वो जमा के लिए, तो क्या वाकई हम छोड़ दें, हम तर्क कर दें आलिहतिना हमारे माबूदों को, लिशाइरिन एक शायर के लिए, जो शायरिन, शायरिन के नीचे जो रा के नीचे जो दो जेर हैं, जो दो जेर हैं वो कॉमन नाउन बताने के लिए कि एक यह कोई के मुतनासिब इसका मतलब होता है। तो ले शायरिन के एक दीवाने शायरिन मजनून एक दीवाने शायर के पीछे वो ये कहने लगे कि, और वो कहते हैं कि क्या हम छोड़ दें अपने माबूदों को, हम छोड़ दें एक दीवाने शायर के पीछे। अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, बल के जा बिल हक़्क़ि व सद्दक़ल मुरसलीन। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त यहाँ पे जवाब देते हैं, बल्कि वो तो आए हैं हक लेकर, वो तो वो तो हक लेकर आए हैं, हक को लेकर आए हैं, और वो सद्दक़ल मुरसलीन और वो मुरसलीन जो है रसूल जो हैं उनकी वो तस्दीक की है उन्होंने, वो उनकी तस्दीक करते हैं। इन्नकुम लज़ाइक़ुल अज़ाबिल अलीम, बेशक तुम जो है वो तुम चखने वाले हो, दर्दनाक अजाब को तुम चखने वाले हो। चूंकि ये लोग क्या करते थे कि इनमें ये इनके अंदर ये भी नहीं थी बात कि सुने और उसको सुनकर सोचें और फिर दुआ करें, और वो बस एकदम फौरी तौर पे ना मना कर देना, और फौरी तौर के ऊपर उनके जैसे मुंह दर मुंह कहते हैं ना कि एकदम टॉन्ट करना और बात करना और ऊट-पटांग मुँह से गलत बातें निकाल देना, और फिर ये कि साथ में जो जत्था होता था उनका, तो वो जिस तरफ को जत्था जो है उनका जा रहा होता था, यानी से मुराद ये है कि जिस तरफ की बात निकलती थी तो वो सब उसी की तरफ हो जाते थे। फिर वो एक दूसरे के साथ देते थे, यानी कि ये नाफरमानी के अंदर एक दूसरे का वो लोग साथ देते थे। और इसी तरह की, चूँकि ये पूरे ग्रुप वाइज़ इसी तरह सब बातें किया करते थे कि वो शायर हैं, मजनून हैं, काहिन हैं, और फिर ये कि क्वेश्चंस करते थे कि अच्छा हमें पहले वो दिखाएँ। जब उन्हें मौजज़ात भी दिखा दिए तो भी उन्होंने यकीन नहीं किया, और उसके बाद फिर बाप-दादा के बारे में कि अच्छा हम मर जाएँगे तो फिर यहाँ क्या ऐसा होगा दोबारा ज़िंदा होंगे, और क्या हमारे वालिदैन हमारे जो आबा व अजदाद हैं वो भी क्या उस तरह से, तो कोई उनमें वो नहीं था कि ज़रा बैठकर सोचें और देखें कि हमारे सामने हमारे पास तो रसूल मौजूद हैं। आज हमारे पास रसूल कितने खुशनसीब थे कि रसूल मौजूद थे उनके पास, और वो हर चीज़ देख सकते थे, मगर वो उन्होंने उनका इनकार किया और उनके पीछे ही पड़ गए वो, उनकी जान के पीछे पड़ गए। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यहाँ पे फरमाया कि ये जो रसूल हैं, ये तुम्हारे पास हक़ को लेकर आए हैं, ना ये शायर हैं, ना मजनून है, ना काहिन है, बल्कि ये तुम्हारे पास हक को लेकर आए हैं, और मुरसलीन जो हैं उनकी तस्दीक करने वाले हैं। इन्नकुम यकीनन तुम लज़ाइक़ुल अज़ाबिल अलीम, और ज़रूर तुम चखने वाले हो, दर्दनाक अज़ाब को तुम चखने वाले हो। वमा तुजज़ौना इल्ला मा कुंतुम तामलून, और नहीं तुम दिए जाओगे, यानी कि मतलब ये है कि तुमको जो तुमने दुनिया में किया होगा ना तुमको बस उसी का बदला मिलेगा।
तुम्हें ना ज्यादा ना कम, तुमने जो दुनिया में बोया होगा वहीं पे तुम वही काटोगे। इसका मतलब यही है, जो कहते हैं ना, जो बोओगे वही काटोगे। तो इसका जो वर्ड मीनिंग्स हुए वो यही है कि वमा, और नहीं, चूंकि माँ का तर्जुमा कभी जो भी आता है, लेकिन यहाँ नहीं यूं आ रहा है कि आयत में आगे इल्ला आ रहा है। तो ये वो सेंटेंस है कि जो नेगेटिव और पॉजिटिव, तो ये पहले नेगेटिव आएगा उसके बाद पॉजिटिव आएगा। देखें जैसे वमा तुजज़ौना, और नहीं तुम बदला दिए जाओगे। अब यहाँ पर ये नेगेटिव हो गया। अब इसको ऐसे क्यों बात करते हैं, क्योंकि यहाँ ये है कि इसको जब आपने जब बात को फोर्स करना होता है, जब फोर्सफुली बात की जाती है या एम्फसाइज किया जाता है, तो फिर इस तरह से पहले नेगेटिव फिर पॉजिटिव। तो वमा तुजज़ौना, और नहीं तुम्हें बदला दिया जाएगा या बदला दिया जा रहा है, बल्कि क्या है, इन इल्ला, मगर ये कि मा कुंतुम तामलून, माँ जो कुछ, कुंतुम तुम थे, तामलून आइन मीम लाम नजर आ रहा है बीच में, और ता जबरता तुम, तो तुम अमल करते थे। इल्ला इबादल्लाहिल मुखलसीन, ये एक होता है मुखलसीन, मुखलस, मुखलस होता है, और एक होता है मुखलिस। तो यहाँ पर है मुखलस। तो मगर वो जो अल्लाह के जो बंदे हैं, जो चुनिंदा चुनिंदा बंदे हैं, जो अल्लाह के, जो अल्लाह से लौ लगाए हुए हैं, वो बिल्कुल खालिस किए हुए हैं, उनके अलावा वो अल्लाह ताला उनके ऊपर कुछ भी नहीं होगा। वो इंशाल्लाह उन्हें कुछ नहीं होगा। तो वो अल्लाह ताला के चुनिंदा चुनिंदा बंदे हैं जो इबादत गुजार हैं, जिन्होंने अपने अपने दिल को पाक और साफ रखा है, अपनी नज़र जो है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ रखी है, उसकी उसकी खुशनुदी की तरफ रखी है, उसकी दोस्ती की तरफ रखी है। उनके दिलों में, उनकी आंखों में जो दुनिया की जो जो लज्जात हैं, और जो दुनिया की जो खुशियां हैं या जो चमकीली चीजें हैं, वो उनके लिए कुछ भी माना नहीं रखती हैं, बल्कि वो सारी चीजें उनके लिए हेच हैं। क्या ही क्या सोना हो, तो क्या जेवर हो, तो क्या मलबूसात हो, तो क्या दुनियावी ये महल हो, महल वगैरह घर है, और इस किस्म की चीजें, ना ही वो ऊंची बातें करते हैं, ना ही वो इस किस्म की चीजें अपने पास रखते हैं, ना ही उनको इन चीजों से कोई लगाव है। वो बस अल्लाह को याद करते हैं और अल्लाह के साथ दोस्ती के मुतरादिफ हैं। उलाइका लहुम रिज़्क़ुम मालूम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे हैं कि यही लोग हैं, लहुम इनके लिए रिस्क है, मालूम के जो हम जानते हैं। अल्लाह ताला को पता है कि वो उनको क्या रिस्क दिया जाएगा। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि फवाकिहु व हुम मुकरमून। फवाके का मतलब क्या होता है कि लजीज फल है, कि फवा के हु उनके लिए लजीज फल हैं, वहुम और वो मुकरमून इज्जत से रखे जाएंगे, उनके साथ इज्जत की जाएगी, उनके साथ मुकर्रम तकरीम के साथ उन्हें रखा जाएगा, उन्हें मेवे दिए जाएंगे, फल दिए जाएंगे, और इज्जत के साथ उनको अपने वहां पर रहेंगे वो। फी जन्नत नईम, कहाँ पे रहेंगे, जन्नत नईम में, कि जो नेमतों वाली जन्नत है वहां पर वो रहेंगे। अला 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 सुररिम मुतकाबिलीन, वो ऊपर होंगे बिस्तरों पे या तख्तों पर होंगे, मुतकाबिलीन होंगे, मुतकाबिलीन कहते हैं आमने सामने होंगे। तो ये नहीं, आमने सामने से मुराद यहाँ पर ये है कि यूं नहीं कि बस एक आदमी अकेला बैठा हुआ है और सोचों में गुम है, और उसके पास कोई है ही नहीं, ऐसी बात नहीं है, बल्कि आमने सामने बैठे हुए होंगे। अल्लाह अल्लाह आलम, यानी कि किस तरह की बैठक होगी और कैसे बैठना होगा। लेकिन यहाँ हमारे सामने कुरान में यही है कि अला सुरुरिन मुतकाबिलीन, के वो आमने सामने होंगे, तख्तों पर होंगे। तो यही है कि उनके पास कंपनी होगी, हर चीज़ों से महजूज होने के लिए, खुश होने के लिए, उनसे बातें करने के लिए उनके पास कंपेनियंस होंगे, और वो एक दूसरे के को देख कर खुश हो रहे होंगे, तमाम अल्लाह की नेमतों को देख कर वो खुश हो रहे होंगे। युताफु अलैहिम बिकअसिम मिन मईन, युताफु का मतलब ये है कि और वहाँ पर उनके पास वो जो गुलमान होंगे, वो फेरे लगाएंगे अलैहिम उनके ऊपर, बिकअसिम मिन मईन। कास का मतलब यहाँ पर क्या है कि सागर जो नहीं होता है जिसमें शराब होती है, जिसको यहाँ पर भी गिलास होते हैं, तो वो उसके अंदर शराब को लेके वो जो बहती हुई शराब होगी, मिमाइन जो है वो बहती हुई शराब को कहते हैं, साफ बहती हुई शराब होगी, उसको वो लेकर वो जो गुलमान होंगे वो क्या कहते हैं, फवा के होश, सॉरी, युताफू, युताफू जो है तवाफ से बना है, वो फिराए जाएंगे।
युताफु, वो फिराए जाएंगे, वो गुलमान जो होंगे फिराए जाएंगे उनके ऊपर, जो उनके पास जो सागर होंगे, जो गिलास होंगे शराब के, और वो मिमाइन की होगी उसके अंदर। फिर एक तो ये शराब होगी जो वो घूम रहे हैं उनके चारों तरफ, कि भाई अगर किसी को चाहिए किसी जन्नती को तो वो फौरन उनको दे दें, गिलास दे दें, उनको सागर दे दें। और दूसरे क्या होंगे, बैदा लज्जतल लिशारिबीन, और वो जो बैदा का मतलब होता है यानी वाइट, तो वो एक ऐसे भी होंगे कि वो लज्जतन का मतलब लजीज होंगे, लिशारिबीन, शारिबीन का मतलब जो कि मशरूब पीने वाला है, तो उसके लिए वो वाइट कलर के भी होंगे, वाइट कलर का शरबत होगा, और वो पीने वालों के लिए बड़ी लज्जत वाला होगा, बहुत ही मज़ेदार होगा। अब वो पीने के बाद क्या होगा, ला फीहा गौलून वला हुम अन्हा युनज़फून, वो दुनिया की शराब की तरह नहीं है कि वो उसमें नशाहत है, वहाँ शराब पियेंगे लेकिन दिमाग को फतूर नहीं होगा, वो बहकी बहकी बातें नहीं करेंगे। तो ला फीहा के ना इसमें होगा गौलुन, गौलुन क्या होता है, यानी दर्द सर नहीं होगा, गौल का मतलब होता है दर्द सर होना, वला हुम और ना उनमें अनहा उससे युनज़फून, ना ही वो मदहोश किए जाएंगे। युनज़फून का मतलब कि ना ही वो मदहोश हो जाएंगे, यानी कि नशा जिसे कहते हैं चढ़ जाता है तो वो बहकी बहकी बातें करने लगते हैं, वो उनमें ऐसी कोई भी बात नहीं होगी। उसके बाद है वो इंदहुम, और उनके पास कासिरात तरफी ऐन, और उनके पास जो है वो, उनके पास उनके पास कासिरात होंगी। कासिरात से मुराद क्या है कि बचाने वाली होंगी, तरफी निगाहें, इन यानी उनकी निगाहों का मतलब ये है कि वो उन औरतों ने अपने शौहर के अलावा किसी मर्द को देखा ही नहीं होगा, तो वो निगाहें नीची करने वाली हैं, और वैसी वो वो होंगी, हूरें होंगी। और हम कोशिश करते हैं कि 56 तक हम कर लें इंशाल्लाह। और तो उनके पास ये जो अला सुरुरिन मुतकाबिलीन वाली बात थी, तो तख्तों पर बैठे होंगे, तो वो इन दहुम, और उनके पास जो होंगी वो कासिरात होंगी, यानी कि उनकी पास ये जो हूरें होंगी, वो कैसी होंगी कि वो इन मोटी मोटी आंखों वाली होंगी, और वो आंखों को, अपनी नज़र को वो बचाने वाली होंगी। का अन्ना हुन्ना बैदुम बैदुम मकनून, ऐसा लगता है कि गोया कि ऐसा लगता है कि वो बैत कहते हैं अंडे को, मखनून, कि वो ऐसा लगता है जैसे कि वो छुपे हुए, जैसे अंडे होते हैं ना, छुपा कर रखे गए हों अंडों को, तो वैसे वो उसके मानिंद होगी वो। का अन्ना हुन्ना, हुन्ना जो है औरत के लिए आता है, तो काब जबर का तो मानिंद है कि अन्ना हुन्ना, कि गोया के वो कि बैद हैं, कि वो अंडे हैं जो छुपा कर रखे गए हैं, मखनून। फ़अक़बल बअदुहुम अला बअदिन यतसाअलून, अब क्या होगा, फ़अक़बला कि वो आपस में मुतवज्जह होंगे, मत मुतवज्जा होंगे, उनमें से बाज बाज के साथ वो कहेंगे यतसाअलून, तो वो एक दूसरे से सवाल करेंगे, वो एक दूसरे से क्वेश्चन करेंगे, कहेंगे क़ाला क़ाइलुम मिनहुम इन्नी काना ली क़रीन, तो उनमें से एक कहेगा, एक कहने वाला एक कहेगा, मिनहुम उनमें से, कि इन्नी के बेशक यकीनन में, काना था, ली मेरा एक एक साथी था, करीन कहते हैं साथी को। तो एक कहने वाला क्या कहेगा उनमें से, कि बेशक जब मैं दुनिया में था तो मेरा एक साथी था, करीन था मेरा। यकूलु इन्नक लमिनल मुसद्दिकीन, तो वो क्या कहता था, वो कहता था कि क्या यकीनन तुम, आ अलिफ हमजा जबर आ, क्या, इन्ना बेशक का तुम, तो क्या बेशक तुम, या क्या यकीनन तुम, लमिनल मुसद्दिकीन, कि क्या तुम मुसद्दिकीन में से हो, यानी क्या तुम तस्दीक करने वालों में से हो। आइजा मितना वो कुन्ना, किस चीज को वो तस्दीक करने के लिए कह रहा था, कि यानी कि मुसलमान हो, कि जैसे जो रसूल आए तो उन्होंने, तुमने उनका कहना माना। हमजा क्या, इजा जब, मितना कि जब हम मर गए, व कुन्ना और हम हो गए, तो राबन हो गए, हम मिट्टी हो गए, व इजामन और हम हड्डी हो गए, इन्ना तो क्या हम, लमदीनून तो क्या हम वाकई हम जजा दिए जाने वाले होंगे क्या, तो क्या तुम मुसद्दिकीन में से हो, तस्दीक करते हो। काला कहा, हल क्या अंतुम मुत्तलिऊन, कि क्या तुम मुत्तलिऊन, तो लाम और आइन, कि तुम क्या
تم ان کو جھانک کر دیکھنے والے ہو، تم چاہتے ہو کہ قالا حل، کیا تم جھانک کر دیکھنے والے ہو، کیا تم چاہتے ہو کہ تم انہیں دیکھ لو؟ اس لیے کہ یہاں پر کیا بات ہو رہی ہے کہ یہ جنتی ہیں ایک طرف، اور دوسری طرف جو ہے وہ نیچے دوزخی ہیں۔ تو جب ان میں سے ایک بات اس طرح سے، جیسے دو لوگ تھے تو ان میں سے ایک جنت میں چلا گیا، ایک دوزخ میں ہے، چونکہ اس نے وہ کہنا نہیں مانا تھا، تو وہ آپس میں بات کر رہے ہیں کہ میرا ایک قرین تھا تو وہ ایسی ایسی بات کرتا تھا وہ، تو انہوں نے کہا کہ کیا تم دیکھنا چاہتے ہو کہ وہ اس کے ساتھ کیا ماجرا ہوا، یعنی مطلعون ہونا چاہتے ہو، مطلعون یعنی کہ تم اطلاع کہتے ہیں نا، مطلع کرنا، کہ ہمیں مطلع کرنا، ہمیں بتا دینا، اطلاع کرنا، تو وہ ہے، تو کیا تم مطلعون ہونا چاہتے ہو کہ تم دیکھنا چاہتے ہو؟ فطلعا، پس وہ جھانکے گا، فراہو، فا پس را دیکھے گا، ہو اس کو، تو وہ پھر اس کو دیکھے گا، فی سواء الجحیم، وہ بیچ میں ہوگا جہیم کے، جہنم کے وہ بیچ میں ہوگا۔ قالا کہا، تو قالا کہے گا، حل کیا تم، نہیں یہ والی ہم نے بات پڑھ لی تھی، قالا تاللہ ان کت لتردین، قالا وہ کہے گا، تاللہ یعنی قسم اللہ کی، اللہ تعالیٰ کی، ان یقیناً، کتا، کتا کا مطلب کیا ہے کہ میں بس ہونے ہی والا تھا، میں تو بس قریب ہی تھا، لتردین، کہ تردین یعنی کہ واقعی تم تباہ کر دیتے مجھے، لتردین لام زبر لا، البت یہ وہ ہے یقیناً، تاب پیش تو تم، اور تردین کہ تم تو، کہ واقعی تم تباہ کر دیتے مجھ کو، دینی ہے ایکچولی یہاں پہ، لتردین، لتردینی، تم مجھ کو، واقعی تم مجھ کو تباہ کر دیتے۔ ہم یہیں پر رکھیں گے، 56 تک انشاءاللہ رکھتے ہیں، اور بس یہی اس میں یہاں پر جنتیوں کی بات کی جا رہی ہے، اس سے اوپر دوزخیوں کا احوال ہم نے پڑھا، اور اس کے علاوہ میں لکھ لوں 56 پر، اور اس سے پہلے ہم نے دوزخیوں کا پڑھا تھا کہ وہ کس طریقے سے وہ جائیں گے، اور پھر آپس میں کوشچنز بھی کریں گے کہ تم نے مجھے، اس لیے کہ اب تو کچھ ہے ہی نہیں، وہ ایک دوسرے کے اوپر الزام تراشی کریں گے کہ تمہاری وجہ سے ایسا ہوا، تمہاری وجہ سے ایسا ہوا، اور اس سے پہلے تو یہ ساری باتیں یہاں پر بتانے کا مقصد یہاں یہی ہے کہ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ جنات ہوں، کہ شیطان ہو، کہ جنت ہو، کہ دوزخ ہو، تو ستارے ہوں، تو فرشتے ہوں، سب کچھ جو ہے وہ سب کا بنانے والا جو ہے رب السماوات والارض وما بینہما ورب المشارق، وہ سب کچھ بنانے والا اللہ رب العزت کی ذات ہے، جیسے اس نے فرمایا کہ ان الہکم لواحد، کہ تمہارا معبود تو صرف ایک ہی معبود ہے، اور دیکھو اس کے لیے کیسے لوگ جو فرشتے ہیں وہ صفے باندھتے ہیں، مجاہدین صفے باندھتے ہیں، نمازی صفے باندھتے ہیں، اور اپنی زبانوں کو تر رکھتے ہیں اللہ کی عبادت سے، اور ذکر سے، اور تعلیات کرتے ہیں، اور ذکر کرتے ہیں، اور تلاوت کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، ہم یہیں پہ اکتفا کریں گے، ہم نے آیت نمبر 56 تک پڑھا۔ مالک و ملک پروردگار الرحمین، اگر میرے پڑھنے پڑھانے میں کسی چیز میں، تفسیر میں کسی چیز میں مجھ سے کوئی کوتاہی ہوئی ہو، یا غلطی سے بات کوئی نکل گئی ہو، مالک و ملک میں جاہل، یا ارحم الراحمین مجھ کو بخش دے، مجھے معاف کر دے، اور مجھے قرآن پاک کا علم سکھا، اور مجھ کو قرآن پاک کو پڑھنے کی، سمجھنے کی، اور آگے پھیلانے کی میرے لیے آسانی فرما ارحم الراحمین۔ ہمارے گناہ کبیرہ اور صغیروں کو بخش دیجیے، اور اسلام کا بول بالا کیجیے، اور اسلام کو پوری پوری دنیا کے اوپر، دنیا کے اوپر چھا دیجیے پروردگار ارحم الراحمین، اسلام کو عزت عطا فرما، مسلمانوں کو عزت عطا فرما، یا ارحم الراحمین ہمیں اپنے علاوہ کبھی کسی کا محتاج نہ بنانا، یا اللہ ہمارے والدین کی بخشش فرما، مغفرت فرما، یا ارحم الراحمین ہم آپ کی ہر نعمت کے شکر گزار ہیں۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، حق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔